अस्सलाम वालेकुम। बनाना न्यूज नेटवर्क में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज के न्यूज बुलेटिन में जहां फील्ड रिपोर्टिंग शामिल होगी, वहीं किंग खान किसी भी करप्शन को बेनकाब कर रहे होंगे। इसके अलावा बनाना न्यूज और व्हाट्सएप के साथ होंगे कुछ अहम तरीन मेहमान, लेकिन सबसे पहले बात करेंगे अब तक की अहम तरीन खबरों। और हुकूमत पाकिस्तान ने कहा है कि हम पाकिस्तान में सयाहत को फरोग देना चाहते हैं, जिसके लिए पूरे मुल्क को खंडरात में तब्दील किया जा रहा है। आपको तो पता है गोरे को ये टूटी फूटी चीजें कितनी पसंद है, इससे सयाहत को फरोग मिलेगा। मुस्लिम लीग का आपके रहनुमा चौधरी शुजात का कहना है कि मुझे असलम बेग ने पैसों की कोई पेशकश नहीं की, बात सारी एतबार की है। मुझ पे तो मेरे घर वाले एतबार नहीं करते थे, सौदा नहीं मंगवाते थे मुझसे, क्योंकि मैं वापसी पैसे नहीं करता था। बात तो एतबार की। वजीर आजम के वकील, जी हाँ, बात जरा गौर तलब है, वजीर आजम के वकील जनाब एतजाज एहसन ने कहा है कि लोग रेमंड डेविस को ले जाते हैं, हम अपने सदर को स्विट्जरलैंड के हुकाम के हवाले कर दें। भला ये कोई इंसाफ हुआ? सर बिल्कुल ठीक बात है। हमने ये देखा है कि सेनेट की सीट मिलने के बाद लोगों के मौकफ में कैसी तब्दीली आती है। हम आपके साथ हैं सर। ग्रेट। और आर्मी चीफ जनरल अशफाक परवेज कयानी का कहना है कि यूनुस हबीब केस तारीख से लड़ना है। सर, इस केस पर खामोशी इख्तियार करना दरहकीकत तारीख से सबक ना सीखना है। बड़ी गहरी बात कर दी है कयानी साहब। मेरे ख्याल से शाम को जब मेस में बैठकर चाय पी रहे होंगे आप, इस पर जरूर गौर करने की कोशिश कीजिएगा। और अब चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे रिपोर्टर बच्चों से किए गए इंटरव्यू का क्या हिस्सा देखते हैं, जो पहुंचे वहां के साथ। आज जी हम मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की ये रहनुमा हैं, और कौन नहीं जानता इनको, मैं तो समझता हूँ सभी जानते हैं। जी मैं बात कर रहा हूँ जनाब फाजिया वहाब साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, सिद्दीकुल फारूक साहब का नाम तो आपने सुना होगा? बहुत ज्यादा सुना है। नाम सुना है सिद्दीकुल फारूक साहब? हाँ। हमने उनका इंटरव्यू भी किया। ये नून लीग के सेक्रेटरीट में गए, चाय ऐसी पिलाई तौबा नौज़बिल्लाह, ऐसी चाय मैंने कहीं नहीं पी। उफ, दूध मंगवाया पिंडी से नहीं, यकीन करें, बोला आपको और चाहिए, मतलब ऐसी कड़ जबरदस्त किस्म की। अच्छा। जैसे गुफ्तगू शुरू हुई तो कहता है कि यार ये सदर जरदारी साहब के इस दौर में हेलीकॉप्टर और जहाज जो है रोडों पे चल रहे हैं, इतना बड़ा इल्जाम इसने लगा दिया, इस पे क्या कहेंगे? ला, चाहे उसने बहुत अच्छी पिलाई, लेकिन ये सवाल करके बस मुझे उसने कर दिया, ये तंग कर। सिद्दीकुल फारूक अपनी बात करें ना, वो दूसरों पे इल्जाम लगाने के बजाय जरा अपने हकायक तो बताएं, क्या हुआ था? नैब ने उनको क्यों पकड़ा था? HBFC के वो चेयरमैन थे, क्या हुआ था? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। रहने दो इन बातों को। कभी एक ऐसा करेंगे, अभी आप भी वायदा करें इधर ऑन एयर लाइव में, आप भी बैठेंगी, इंटरव्यू मैं करूंगा, ये बाकी एंकर वैंकर ये तो आपको पता है हमारे लेवल का तो कोई है भी नहीं ना। ऐसा करेंगे, इधर बिठाएंगे सिद्दीकुल फारूक। नहीं, मुझे कोई शौक एक दफा मेरी फरमाइश, खुदा का वास्ता। नहीं नहीं, मैं नहीं खेल, मैं नहीं खेल, सामना होगा जब यहाँ से सवाल होगा, यहाँ से जवाब आएगा, यहाँ से जवाब आएगा। नहीं, मुझे कोई शौक नहीं है, कोई और बात करो तो। अच्छा, अगला सवाल बड़ा टेक्निकल है। अच्छा। यहाँ बड़ा मुश्किल सवाल है। स्टील मिल तबाह हो गई आपकी नजर में, ये तबाह हो गई आपकी नजर में, रेलवे तबाह हो गई आपकी नजर में, आपकी नजर में, आपकी नजर में, ये अल्फाज किस अजीम हस्ती ने कहे हैं? सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा। अल्लाह अकबर, अल्लाह, हमारे पाकिस्तान के सदर जी, आप सदर पाकिस्तान। एक दफा मैं आपको भी बोल रहा हूँ, इंटरव्यू करवा दो। किससे? सदर साहब। हाय नहीं, यकीन करो, ओबामा देने को तैयार। मिशेल बोल रही है ओबामा इसको नहीं मिस करियो, बड़ी आवाम देख रही है। आपका ये सरकोजाई पीछे, सरकोजाई ठीक है। अभी जो मुंह में क्या नाम है इसका, ईरानी का, अहमदीनजाद मेरे पीछे फोनों पे फोन है। मैंने कहा मैं किसी को नहीं दूंगा, पहले हम अपने सदर का इंटरव्यू करेंगे, फिर तुम। मैंने वापस भेज दिया। वो सोच रहा होगा आपसे इंटरव्यू में उसकी निजात होगी। नहीं, वो अब निजात दिलवा देंगे ना। देखिए, कोशिश करो, हमने उनको भी बोला है, अपना ये फैसल रजा आब्दी साहब से भी वायदा लिया है हमने, आप भी बस एक वायदा कर जाओ। वायदे में क्या, वायदा तो कर देती हूँ मैं, झूठी बात है। अल्लाह अकबर, ये आपने क्या कहते, आप नहीं करती, आप भी सच बात कहूंगी। बस ठीक है, तो सच्ची बात बोल दें आज। एक तो जुम्मा 8 दिन लोगों को आए हुए होता है, टॉक शो में बैठ के, और अपने आप को पता नहीं आसमान से उतरे हुए समझते हैं। अकबर,
تو بنو یہ آپ نے مجھ سے کیا الزام لگا دیا؟ یہ ہماری اس جمہوریت کو 4 سال ہوئے ہیں، جمعہ 8 دن ہوئے ہیں میڈم ہم کو جو ہے نا، میں 1985 سے میں اس فیلڈ میں موجود ہوں. آپ کیا میں ادھر چھپا ہوا اور سنو، یوگانڈا میں چھپے ہوئے آپ ادھر کام تو کر رہے تھے نا ادھر. آپ ہمارا کریڈینشل دیکھو، آپ ہماری سی وی دیکھو، میری 35 پیج کی تو صرف سی وی ہے. یہ نہیں بولے کہ ہماری بھی بہت، یہ نہیں بولو یار. یہ تو تھوڑے سے اور پختگی حاصل کر لو تو اس سے اس کے بعد تو موت ہے. یعنی میں نے ساری منزلیں طے کر لی ہیں، اب اس کے بعد جب آئے گی تو سیدھی موت ہی آئے گی. تھوڑا اور سیکھو آپ. میں تم یقین کریں صدر صاحب بھی میرا فین ہے. میں آپ کو میں بتا رہا ہوں یہ آن ریکارڈ بات. جرکی سائیں قائم علی شاہ صاحب بھی سب ہمارے فین ہیں. آپ ایسے نہیں کریں. نہیں ویسے ایک بات ہے، صدر صاحب سارے پروگرامز دیکھتے ہیں، ان کو جب موقع ملتا ہے ان کو معلومات سب کی ہوتی ہے. ہاں اس کا مطلب ہے میرا بھی دیکھ رہے ہیں اس وقت. مجھے بھلا سندھی میں تاکہ ریکویسٹ کروں ایکڑو انٹرویو ڈیو بھلا. چھا کندا اچھے ایوان صدر جی چانہ پیانداسے، ॿ ٽے ڳالهيون ڪنداسي، بس ॿيو ڇا ڪنداسي. غريب ماڻهو آهيو، هڪڙو انٽرويو ڏيو اسان پروگرام ائين نہ ڪيو صاحب. نواب شاہ جا اسان نواب شاہ جا ائين نہ ڪيو. آکو تو سرائڪي تا کاوي سرائڪي بھی ڳالهائيندو نا ائين نہ ڪرو نا ڏيو انٹرويو. کتنا اچھا ماحول ہو گیا. تالی لگاؤ. ماحول کتنا اچھا ہو گیا. بس ایک آخری سوال کرتے ہیں. میں سمجھی بس ختم ہو گیا. بس تقریباً ختم ہی ہے. آن دی ورج پہ ہم بالکل آن دی ورج. جان جیمسن تو پہلے کہہ چکا ہے کہ 2012 میں دنیا ختم ہو جائے گی. کہہ چکا ہے. 2 آپشن ہے آپ کے پاس. ووٹنگ شروع ہو گئی ہے. کس چیز کی؟ الیکشن. اچھا. اور آپشن آپ کے پاس 2 ہیں. ایک مثال دے رہے ہیں، اس سے آپ کا اندازہ ہوگا مطلب آپ کے اندر پتہ چلے گا کون اچھا ہے کون برا ہے. 2 آپشن ہے آپ کے پاس. نیون لیگ، پی ٹی آئی. تو اور کوئی نہیں سمجھے، اور کوئی پارٹی فی الحال نہیں ہے. ایسے فرض کر لیتے ہیں ان دونوں میں سے آپ کا ایسا ووٹر ہے عوام، آپ کس کو ووٹ دیں گے؟ آئی تھنک آئی ول گو فار دی ایگزسٹنگ کریڈینشلز. ایگزسٹنگ کریڈینشل جو کہ میاں نواز شریف کے پاس زیادہ ہے. اچھا. کیونکہ دیکھیے عمران خان صاحب تو کوئی نئی چیز پیش نہیں کر رہے ہیں. وہ جو ہے وہ اپنا پرانا فلسفہ لے کے چل رہے ہیں. میاں نواز شریف تو ٹھیک ہے نا، ان کے پاس تو ابھی کوئی فلسفہ ہی نہیں ہے. جب ان کے پاس کوئی فلسفہ ہوگا، کوئی سوچ آئے گی، کوئی یہ سولوشن دیں گے تو پھر بات کریں گے. یہ عمران خان یہ کچھ بھی نہیں کر رہا ابھی بھی. یہ آپ کا یہ جمہوریت جتنا قد جن کا یہ ہاشمی صاحب توڑ لیا، یہاں سے آپ کا شاہ محمود قریشی کو جھٹک لیا اور پتہ نہیں کہاں سے کہاں جھٹک. اس کے بعد وہ کہہ رہے کہ سونامی آ رہی ہے. سونامی لوٹے میں سونامی آ رہی ہے. اب اس کے بعد میں کیا کہوں بھائی؟ اس کا مطلب ہے عمران خان صاحب پہ بھی انٹرویو فرض ہو چکا ہے. میں کچھ نہیں کہہ رہا ہوں جواب دینے کے لیے، تو انٹرویو فرض ہو چکا ہے عمران خان صاحب پہ. عمران خان صاحب فون کریں، انشاءاللہ ہم آپ کے لیے، آپ ہمارے لیے، ہم آپ کے لیے، دونوں ایک دوسرے کے لیے ٹائم نکالیں گے اور بیٹھ کے انٹرویو کریں گے. کوشش کریں گے کہ میڈم کو بھی لیں، لائن پہ لیں یا ہو سکتا ہے لائیو وہاں پہ، تاکہ 1 on 1. اب یہ ہو گیا کہ ایک کرسی عمران خان صاحب کی یہاں پہ، یہاں صدیق الفاروق. 3 ہو گیا اب مقابلہ. نہیں ایسا تو کر I don't need it. نہیں. بہرحال اس بات پہ میرے خیال سے انٹرویو کو ختم ہی کر دیتے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت آپ مطلب لوگوں کی بڑی فرمائش تھی، ہمیں بہت ای میل موصول ہو رہی تھی کہ بھائی ان کا انٹرویو کرو، اور آپ نے آج یہاں پہ انٹرویو دے کے آپ نے لوگوں پہ ایک کرم کر دیا. ایک انشاءاللہ تعالی خیر باقی لوگ بھی دیکھ لیں گے. کوشش کر کے صدر صاحب کو دوبارہ ایک دو ریمائنڈر یاد ضرور دلائیے گا. پبلک ٹی وی بند کر دو، یہ چینل دوسرا لگا دو. اللہ حافظ. نیوز بلیٹن میں شامل کریں گے ایک چھوٹا سا بریک. ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک. کچھ مزید خبروں. اور حکومت نے بھتہ مافیا کے خلاف آپریشن کا اعلان کر دیا. بھتہ مافیا کو آپریشن کے کارڈز بھیجے جائیں گے، جس میں آپریشن انشاءاللہ 12 بجے شروع ہوگا. روانگی برات 2 بجے ہوگی اور صبح 6 بجے سے دوبارہ بھتہ لینا شروع کیا جائے گا انشاءاللہ. اللہ کی ذات ہی ہے بس. پاک فضائیہ کے ریٹائرڈ ہونے والے چیف راؤ قمر سلیمان نے کہا ہے کہ وزیر اعظم کے انڈر کام کرنا میرے لیے اعزاز کی بات ہے. بات سمجھ رہے ہیں نا؟ وزیر اعظم سامنے کھڑا ہوا ہے اور نیچے بیٹھا ہوا ہے کون؟ MDPIA. گیم ہی سارا یہی ہے. یہی تو چکر. اور اب چلتے ہیں بنانا میوزک، جہاں پہ آتے پس سر بکھیر.
Welcome to BNN guys and happy 23 March to all प्यारी प्यारी बस्तियां sitting all around Pakistan. आप सबको आदिब असलम का एक प्यार भरा सा सलाम. मैं हूँ आपके सामने फैशन के सेगमेंट में, म्यूजिक के सेगमेंट में एक फैशनेबल शख्सियत के साथ, जिनका नाम मैं आपको नहीं बताऊंगा, आपने गैस करना है कि ये इनकलाबी आदमी आज 23 मार्च के हवाले से हमारे साथ मौजूद है. जनाब साद हामिद. बहुत बहुत शुक्रिया आतिफ आपका. इस वक्त कौम बढ़ चुकी है, याद रखिएगा, और हम सब नौजवान आप जैसे और मुझ जैसे बच्चे आगे आएंगे और कौम को लीड करेंगे. इंशाल्लाह ये कौम 23 मार्च दोबारा मनाएंगे. यकीनन बिल्कुल सही बात है. लेकिन आज आपको म्यूजिक के सेगमेंट में बुलाने की वजह मैं बाद में बताऊंगा, लेकिन पहले आपसे एक सवाल कि मैंने सिर्फ आपको बुलाया था, आपके साथ ये 3 बच्चे. देखिए आतिफ, आपको याद होना चाहिए कि मीडिया एक बहुत अहम मीडियम है. अभी ये बच्चियां जो मेरे पीछे खड़ी हैं, ये इनको शायद आप पहचाने नहीं है. आपने मोहम्मद अली शेखी के वो नगमे नहीं देखे जिसमें नए दिनों की मुसाफतों को निभाना है और दिल्ली में झंडा लगाना है. ये गाना चलो शुरू हो जाओ बेटा. 23 मार्च है. शाबाश शाबाश. ये कौम के दिलों के अंदर जाना चाहिए गाना. ये मुझे लगता है कौम को बहुत ज्यादा डीपली इस गाने ने इंजर कर दिया है, क्योंकि गाना काफी अंदर तक चल गया. लेकिन सारी बातें छोड़ें, ये बताएं कि ये बाँ पकड़ के राइट लेफ्ट होने का क्या मकसद है? यहूदियों की साजिश है कि ये चीजें छुड़वा दी गई और लोग इस तरह के डांस कर रहे हैं. बाकी यकीन कीजिए ये हमारी सकाफत है और मीडिया को ये बता रहा है लोगों को ये हिंदुस्तान और तो चलिए इजराइल की साजिश है. आप लोगों की फरमाइशों पे एक यकीन करिएगा, मोहम्मद बिन कासिम की जब यलगार हुई थी, इंडोन पाक नेशिया हद के तक पहुंच गया था वो मामला, उस वक्त ये बेंजामिन सिस्टर ही थी जिन्होंने कौम के दिलों में एक जज्बा पैदा किया और हमने जाके दिल्ली पे झंडा लड़ा. सही है. बेटा ये नहीं, बेटा ये नहीं, ये नहीं जो हमने प्रैक्टिस की थी. बेटा बेटा हल्के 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 कहीं दिल का जाम न चले. बेटे पाकिस्तानी गाने गाइए, पाकिस्तानियत तो उधर आनी चाहिए. बेटा पाकिस्तानी गाने गाएं ताकि हम यलगार कर सके. ये गाड़ी यकीनन पाकिस्तानी होगी, इसलिए ये बच्चे हम झूम झूम के पाकिस्तानी वाकया सुनाना चाहता हूँ कि हम सिर्फ गोरिल्ला ट्रेनिंग नहीं करते, बल्कि बच्चों और बच्चियों को ये भी सिखाते हैं कि कौम का जब बड़ा दिन होता है कि उसके ऊपर किस किस्म के मिली नगमे गा के महसूस करना चाहिए दिलों को. यकीन कीजिए एक दिन करेंगे जब हम दिल्ली पे झंडा लहराएंगे. उस वक्त बेटा क्या करेंगे बताइएगा. ये अगर करना है तो इसके लिए आपके पास सबसे बेहतरीन आदमी बड़े सगीर पाक और हिंद में सिर्फ एक शख्सियत. अरे सगीर पाक और हिंद पे हमारी हुकूमत होगी एक दिन, याद रखिएगा. जी हाँ जी हाँ जी हाँ, बिल्कुल. आप जो कुछ कह रहे हैं वो सही होगा, और जो कुछ आपने मुझे कहने की कोशिश की वो आप खुद होंगे. अब आप बताएं, अब तो आदत सी गए जरा यूं करके आपको महसूस होगा कि आप पाकिस्तानी दिल बड़ा हो जाएगा आपका. अब तो आदत सी है मुझको ऐसे. यकीन कीजिए, बड़े बात सुनिए मेरे बच्चे. मैं कह रहा हूँ नाज़रीन के अगर सॉरी, आई एम रियली वेरी सॉरी, ये यहाँ पे एक मरासियों का मेला चल गया, लेकिन दिस इज टाइम फॉर ब्रेक और हम चलते हैं ब्रेक की तरफ. एक शेर सुनाना चाहूंगा यहाँ पर. बरसगीर के मशहूर शायर फरमाते हैं कि उमड़ आओ अपनी अहमतों के साथ और छा जाओ. और अब देखते हैं 23 मार्च स्पेशल रिपोर्ट भगत सिंह. मार्च सन 1940 को आज़ाद पाकिस्तान मंजूर की गई. सोने पाकिस्तान को बनाने के लिए कायदे आजम बाबा कौम जनाब मोहम्मद अली जिन्नाह साहब ने जिन इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया वो थे ईमान, इत्तेहाद, तंजीम, यानी कि यूनिटी, फेथ, डिसिप्लिन. इत्तेफाक से यही चीजें, यही इंग्रेडिएंट्स आज भी मौजूद हैं, मगर किस हालत में? ये पकते की जुबानी सुनिए. सुने बाबा जी, क्या हाल कर दिया इस कौम ने आपके इस मुल्क का. जो जज्बा बाबा कौम तब लेके चले थे वही जज्बा आजकल के हुक्मरानों में भी कहीं नहीं मिलता, क्योंकि बाबा जी एक लीडर थे और ये सारे हुक्मरान हैं. बाबा कौम ने गोरे की आंखों में आंखें डालकर इस सोनी धरती का मुतालबा किया था. हमारे हुक्मरान भी गोरे की आंखों में आंखें डाल के पूछते हैं, सरकार हुक्म करें, ब्राउन कहां करना पसंद करेंगे. इत्तेहाद यानी यूनिटी. इत्तेहाद तब भी था, इत्तेहाद आज भी है. तब एक बाबा था, एक कौम थी और एक ही इत्तेहाद.
آج کئی بابیں ہیں، کئی قومیں ہیں اور اتحاد کی تجیوں سے اپنے اپنے چڈے بنا رہی ہیں۔ تنظیم تب بھی تھی، تنظیمیں آج بھی ہیں، اور کچھ تو کالعدم ہیں۔ بابا جی نے پڑھ پڑھ کے راتیں کالی کر دی، اور آج کے حکمرانوں نے پڑھا ہو نہ ہو جس جیل میں رہتے ہیں اس کو لائبریری بنا دیا جاتا ہے۔ غضب خدا کا۔ کل جس پرچم کے لیے یہ زمین خون سے رنگی گئی، آج اس کی چنڈیاں زمین سے اٹھانے کے لیے فرصت تک نہیں ہمارے پاس۔ اس سے پہلے کہ ایمان، اتحاد اور تنظیم کا فقدان اس ملک کو بھی کھوکھلا کر دے، اور تب ہمارے پاس اس ملک کو اس کے پیروں پہ واپس کھڑا کرنے کی بھی فرصت نہ بچے، آئیے مل کے اس ملک کے خوبصورت حال اور شاندار مستقبل کے لیے اپنا اپنا کردار ادا کریں۔ کیمرہ مین لارڈ ماؤنٹ بیٹن کے ساتھ بھگت سنگھ۔ اور اس وقت چلتے ہیں کنگ خان کے پاس، جو کہ 23 مارچ کی اہمیت بتا رہے ہیں۔ السلام علیکم، میں ہوں کامران خان۔ آج ہم آپ کو تاریخی حیثیت رکھنے والی جگہ، جو کہ پاکستان کی تاریخ میں ایک بہت بڑا اس کا ایک مقام ہے، آج اس جگہ کا ہم آپ کو نظارہ کروائیں گے۔ اس جگہ پہ بننے والا مینار، جو ہم نے آپ کو بتایا، مینار پاکستان پہ جو ہے وہ آج سب سے زیادہ جو ہے وہ خودکشی کرنے والی جگہ بن چکی ہے۔ جی ہاں، کامیابی کی ایک علامت، کامیابی جہاں پہ پاکستان کی کامیابی اور پاکستان کے فیوچر کے بارے میں جو کہ قرارداد پیش کی گئی تھی، آج اس جگہ پہ ہر ناکام آدمی پہنچ کر اپنی جان دینے کے لیے آ جاتا ہے۔ اسی جگہ پر پورے پاکستان سے منہ اٹھا کر خطاط آ جاتے ہیں اور اپنی خطاطی کا جو ہے مظاہرہ کرتے ہیں۔ جی ہاں، اپنی خطاطی کے جوہر دکھانے والے یہ جو ماہر ہیں، جو کہ یہاں پہ دیواروں پر خطاطی کرتے ہیں، وہ اپنی خطاطی کا مظاہرہ کرنے کے لیے جو ہے وہ مارکر، چونا، پین اور یہاں تک کہ نوکیلا پتھر اور چاقو بھی استعمال کرتے ہیں۔ جی ہاں، بن بتائے ہوئے جوڑے یہاں آ کر جو ہے وہ خوب استفادہ حاصل کرتے ہیں، اس جگہ سے خوب انجوائے کرتے ہیں، خوب چل کرتے ہیں۔ جی ہاں، یہ ایک سپاٹ بن چکا ہے۔ رہی صحیح کسر جو ہے وہ جو ہے جماعتی سیاسی جماعتوں نے یہاں پہ رہی صحیح کسر کمپلیٹ کر دی ہے۔ جی ہاں، ہر چھوٹی سے بڑی پارٹی، ٹانگا پارٹی سے لے کر بڑی بڑی پارٹی جو ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ یہ ان کا فرض ہے، یہاں پہ جلسہ کرنا ان کا فرض بن چکا ہے۔ جی ہاں، آج ہم نے اپنے بھرپور کوشش کی کہ تاریخ کے حوالے سے آپ کو جتنا بتایا جا سکے 1940 میں اس جگہ کی کیا اہمیت تھی، اور آج سن 2012 میں اس جگہ کو ہم نے کس چیز میں تبدیل کر دیا ہے، جتنا ہو سکا ہم نے کوشش کی ہم آپ کو بتائیں، اور یقیناً آپ اس چیز سے محظوظ بھی ہوئے ہوں گے۔ اب جو ہے مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے ملاقات ہوگی، کسی نئے شکار کے ساتھ آپ کے ساتھ ملیں گے۔ ہفتہ اور اتوار کی تعطیل کے بعد کامران خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ اور خبروں میں فی الحال اتنا ہی، اب چلتے ہیں بنانا اسپورٹس ڈیسک کی طرف، جہاں بنانا آئے میں آپ دیکھ سکیں گے مرزا اقبال بیگ کے ساتھ وسیم اکرم۔ السلام علیکم تمام ناظرین، تمام حاضرین کو مرزا اقبال بیگ کا سلام۔ پچھلے دنوں کافی مایوسی کا جو ہے وہ ایک سما سا تھا کہ جب ہم میچز ہارے تھے ایشیا کپ میں۔ بہرحال اس لیے ہم نے آج کی جو ہمارے ایکسپرٹ ہیں ان سے جو ہے وہ ہم اس طرح کی وشیش ٹپڑیاں لیں گے کہ پاکستان کرکٹ ٹیم میں کیا تبدیلیاں لائی جائیں اور وہ کس طرح سے پاکستان کرکٹ ٹیم کو اپنے تجربے کے بنیاد پر جو ہے وہ بہتر بنا سکتے ہیں۔ السلام علیکم وسیم، آپ کو پروگرام میں ویلکم کرتے ہیں اور بتائیے کہ کس طرح کی تبدیلی آپ لا سکتے ہیں۔ Well, definitely boys are playing very good cricket as far as little Mushi is concerned. He is also playing very good cricket and we are very hopeful for the next match. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ٹیم میں کیا تبدیلیاں آئیں کہ ٹیم مزید بہتر ہو سکے؟ Yeah, well, definitely میں نے تو بڑا کچھ کہا تھا کہ ٹیم میں چینجز لائی جائیں۔ دیکھیں بہت عرصے سے ظہیر خان باہر اسے کریں آپ، ٹھیک ہے نا۔ دوسرا یہ حشیش نیرا کہاں چلا گیا کسی کو نہیں پتا۔ وہ میں نے سنا ہے کہ راجستھان کے جنگلوں میں سانپ پکڑا ہے، اسے پکڑ کے لائیں، اسے کھلائیں ٹیم کے اندر تاکہ وہ ڈیفینیٹلی زیادہ سے زیادہ فوکس ہو سکے اور کھیل سکے۔ نہیں، میں یقیناً پاکستان کرکٹ ٹیم کی بات کر رہا ہوں، آپ شاید غلط لے گئے۔ اچھا یہ بتائیے ابھی تک وقار سے مسئلے چل رہے ہیں یا پھر کچھ
देखिए वेल डेफिनेटली इंसान को मैं तो लड़ाई वाला आदमी नहीं, और वैसे भी एक आदमी कमजोर हो उससे नहीं लड़ना चाहिए। आप देखिए ना उनके अंदर कुदरत की तरफ से देखिए बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं, आपको माजूरों का ख्याल रखना बहुत जरूरी है डेफिनेटली, और आप लड़े नहीं, वरना मेरी तो बाउंसर खुदा की कसम हम तो ऐसी गेंदें टिप्पे मारते थे ना। आपने कई दफा देखा होगा हमारे दौर में इंतखाब आलम जो है वो हमारे कोच होते थे, कई दफा सर उनका फटा हुआ देखा होगा आपने। यकीनन आपकी बॉलों की वजह से इंतखाब आलम। अब वो दौर नहीं रहा, वो दौर नहीं रहा जैसे इमरान भाई ने हम लोगों को, वेल डेफिनेटली मैं मानता हूँ इमरान भाई ने हम लोगों को बहुत अच्छी तरीके से रखा, प्यार से रखा, देते जो है वो सोने का निवाला थे, देखते शेर की आंख से, मैंने भी वही किया। कई दफा मैं बॉलिंग कराता था ये करके ये और वो आगे छोड़ देता था, कौन वजादुल्ला वास्ती, तो मैं उसको ये कहता क्या हाथ पाड़। ठीक है, मेरे ख्याल से समझ गया कि आप क्या कहना चाह रहे हैं। कई दफा यकीन करें मैं ही उखड़ा हो जाता था यूं। अच्छा, आप तो वैसे भी मुल्क के अंदर काफी कम होते हैं, यकीनन नौजवान क्रिकेटर्स, नौजवान जो के हैं वहाँ पे मुल्क के अंदर और बहुत सारी चीजें हैं ना, भत्ता माफिया, ये फलां फलां फलूं दहशतगर्दी, हम तो होते ही। अच्छा, तो यकीनन कोई टिप अगर आप देने चाहें नौजवानों को? वेल डेफिनेटली टिप यही दूंगा कि देखिए नौजवानों को सबसे पहले चाहिए कि अगर लड़की हंस रही है तो उसकी हंसी पे एतबार ना करें, और दूसरा ये कि उसको देखें, ये करें, और उसके बाद उसको देखें ही नहीं, बच्ची आप ही साइड हो जाएगी। यकीनन 5 मिनट दीजिएगा अपने इस मौजू पे, मुझे आपसे जरूर बात करनी है। इंशाल्लाह अगली दफा भी आपको बुलाएंगे, आपके तजर्बे से लोग जो है कुछ सीखेंगे। अब हमें इजाजत दीजिए, सेंट्रल स्टूडियोज जाने का वक्त हुआ है। अल्लाह हाफिज। बोतल पिला मंडू। अच्छा 5 मिनट सही नहीं, वो बच्ची अच्छा